बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं शब 9 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाजिया कमल और स्पोर्ट्स न्यूज़ में हमारा साथ देंगे मैं हूं मोहम्मद अनीस। खेलों में जहां अहम खबरें शामिल करेंगे, वहीं आपको बताएंगे कि आज छुट्टी के रोज़ शायकीन क्रिकेट ने बड़ी तादाद में इस्लामाबाद और क्वेटा के दरमियान होने वाले मैच के लिए पिंडी स्टेडियम का रुख किया। और बदलते मौसम की खबरें लिए मैं हूं अब्दुल कदीर। खबरनामे में आप जान सकेंगे मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल। फिलवक्त आपको वापस ये चलेंगे मेन डेस्क की जानिब। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान और कतर की क़यादत का दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने पर इत्तेफाक। दोहा में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी की मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर शोबों में ताआवुन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। पाकिस्तान से अफरादी क़ुव्वत की बरामद पर भी तबादला ख़याल। अमीर कतर का पाकिस्तान की तरक्की के लिए भरपूर ताआवुन जारी रखने के अज़्म का एआदा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की कतर की बिजनेस कम्युनिटी को सरमायाकारी की दावत। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी के CEO मंसूर इब्राहिम अल महमूद की वज़ीर आज़म से मुलाकात। तवानाई और बुनियादी ढांचे समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी से मुताल्लिक़ उमूर पर तबादला ख़याल। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी की जानिब से पाकिस्तान में LNG पावर प्लांट्स, एयरपोर्ट्स और सोलर पार्क्स में सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार। आइन और रियासत के साथ खड़े हैं, मुल्की हालात को मद्देनजर रखकर फैसले करने हैं। 2 सूबाई असम्बलियाँ टूटने के हवाले से तमाम हक़ाइक़ को सामने रखना चाहिए। इलेक्शन मरदमशुमारी के बाद होने चाहिए। इमरान खान इस काबिल नहीं कि इसके साथ बातचीत की जाए। इस शख्स के लिए लॉबिंग करने वालों के खिलाफ इदारों को नोटिस लेना चाहिए। सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। हमारा मुकाबला मईशत और बेरोजगारी से है, किसी सिलेक्टेड से नहीं। जमान पार्क में छुपा शख्स गिरफ्तारी से बचने के लिए हरबे इस्तेमाल कर रहा है। मनफी सियासत की बजाय अवामी मुश्किलात का हल हमारी तरजीह है। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी। तोशाखाना फौजदारी केस में इमरान खान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी का मामला। अदालती अहकामात पर अमल दरामद के लिए इस्लामाबाद पुलिस की जमान पार्क लाहौर आमद। PTI कारकुनों की कार सरकार में मुदाखलत। कानून सबके लिए बराबर है। 7 मार्च की पेशी के लिए अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया जाएगा। कानूनी अमल की राह में गलत बयानी पर शिबली फराज के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस। इमरान खान की गिरफ्तारी हुकूमत के लिए कोई मसला नहीं, कोई रखना नहीं डाल सकता। पुलिस ने अदालती हुक्म पर अमल किया है। इमरान खान की जिंदगी तजादात का मजमुआ है। ये तोशाखाना केस में फर्द जुर्म से बचने के लिए बहाने तलाश कर रहा है। इलेक्शन ऐसे होने चाहिए जिनसे मुल्क अदम इस्तेहकाम के बजाय आगे बढ़े। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह। कौम लीडर और गीदड़ का फर्क जान गई। शेर बेगुनाह भी हो तो बेटी का हाथ थाम कर लंदन से पाकिस्तान आकर गिरफ्तारी देता है। गीदड़ चोर हो तो गिरफ्तारी के डर से दूसरों की बेटियों को ढाल बनाकर छुप जाता है। घबराहट का शिकार इमरान खान बुज़दिल आदमी है। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। लीडर झूठे मुकदमों में भी बहादुरी के साथ गिरफ्तार होते हैं। इमरान जैसे गीदड़ मुजरिम भाग जाते हैं। घड़ी चोर, माशी तबाही और महंगाई का मुजरिम गिरफ्तारी के डर से जमान पार्क से फरार। इमरान खान ने खवातीन और कारकुनों को ढाल बनाया हुआ है। वजीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय बर्बरियत की इंतहा। डोडा में स्कूल टीचर शब्बीर अहमद को तीसरी मंजिल से धक्का देकर कत्ल कर दिया गया। इंसानियत सोज वाक़े पर एहतजाजी मुजाहरे। भारतीय फौज की सरपरस्ती में मुसल्लह गिरोहों की कत्ल व गारत की सरगर्मियां भी बढ़ने लगी। उज़्बेकिस्तान में भारतीय कंपनी के तैयार करदा सिरप से मज़ीद 18 बच्चों की अमवात। कंपनी के 3 अहदेदार नई दिल्ली से गिरफ्तार। आलमी इदारा सेहत ने भारत में तैयार होने वाले सिरप को मुज़र सेहत करार दे दिया। जहरीले सिरप से दिसंबर में भी उज़्बेकिस्तान में 20 बच्चे जान से गए थे। गिम्बिया और नेपाल ने मुज़र सेहत भारतीय अद्वियात पर पाबंदियां आयद कर रखी हैं। रूस और यूक्रेन जंग में तेजी। बाखमूद के नवाही मुतादिद देहातों पर रूस का कब्जा। यूक्रेनी फौजी खंदकें खोदने में मसरूफ। ब्राज़ील की जंग के खात्मे के लिए सालिसी की पेशकश।
برازیلین صدر کی عالمی برادری سے تنازع کے پرامن حل کے لیے کوششیں تیز کرنے کی اپیل۔ امریکہ کی متعدد ریاستوں کو شدید موسم کا سامنا، برفانی اور سمندری طوفان میں 10 افراد ہلاک، 128 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں۔ نیو یارک، کینٹکی، ٹینیسی اور مشیگن میں لاکھوں افراد کو بجلی کی فراہمی معطل۔ And again, but it's big enough again. One disappears. And fetch this, catch it a rouge. Wow. Akmal. راولپنڈی میں پی ایس ایل 8 کا ایک اور سپر ٹاکرا، کوئٹہ گلیڈیٹرز کا اسلام آباد یونائیٹڈ کے لیے 180 رنز کا ہدف، 17 رنز پر 4 وکٹیں گرنے کے بعد محمد نواز اور نجیب اللہ زادران کے درمیان 104 رنز کی شراکت، دونوں بیٹرز کی نصف سنچریاں، عمر اکمل کے 14 گیندوں پر جارحانہ 43 رنز، فضل الحق فاروقی کی 3 وکٹیں۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ نیوز ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل آپ ملاحظہ کر سکیں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے موسم بہار شجرکاری مہم 2023 شروع ہو چکی ہے۔ تمام سرکاری نرسریوں پر 2 روپے فی پودا فراہم کیا جا رہا ہے، تو آئیں درخت لگائیں، امید جگائیں، کیونکہ تپتی دھوپ میں درخت ہی بنتے ہیں ہمارا سائبان، جنگلی حیات کا مسکن بھی ہیں اور آکسیجن کی فراہمی کا قدرتی ذریعہ بھی۔ یہ اسموگ میں کمی لاتے ہیں، زمین کا حسن بڑھاتے ہیں۔ سرسبز پاکستان میں اپنا کردار نبھائیں، پودوں کے حصول کے لیے قریبی سرکاری نرسری تشریف لائیں۔ محکمہ جنگلات، حکومت پنجاب۔ ویلکم بیک۔ تفصیلی خبروں میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان اور قطر کی قیادت نے تجارت، سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں تعاون میں اضافے پر اتفاق کیا ہے۔ دوحہ میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے درمیان ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد نوید اظہر۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کے درمیان ہونے والی ملاقات میں 2 طرفہ باہمی مفاد کے وسیع تر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا اور پاکستان اور قطر کے درمیان معاشی اور سرمایہ کاری سمیت دیگر شعبوں میں پہلے سے موجود بہترین تعاون کو مزید بڑھانے کے امور پر بات چیت کی گئی۔ شیخ تمیم بن حمد الثانی نے قطر کی ترقی میں پاکستانی محنت کشوں کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے خاص طور پر قطر کی میزبانی میں فیفا ورلڈ کپ 2022 کے کامیاب انعقاد کے موقع پر پاکستانی سیکیورٹی حکام کی شاندار کارکردگی کو بھی سراہا۔ ملاقات میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان کی ترقی کے منصوبوں میں قطر کی مسلسل حمایت کو سراہتے ہوئے دونوں ملکوں کے درمیان تعاون بڑھانے کے وسیع مواقع کو اجاگر کیا۔ قطر کے ساتھ 2 طرفہ تعاون کو مضبوط بنانے اور 2 طرفہ سرمایہ کاری، تجارت اور پاکستان سے ہنرمند افراد کی قطر برآمد کے طریقوں اور ذرائع بڑھانے پر بھی بات چیت کی گئی۔ امیر قطر نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو قطر آمد پر خوش آمدید کہا۔ انہوں نے پاکستان اور قطر کے درمیان معاشی تعاون بڑھانے میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ شیخ تمیم بن حمد الثانی نے پاکستان کی ترقی کے ایجنڈے میں قطر کی طرف سے بھرپور تعاون اور حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم نے امیر قطر کو دورہ پاکستان کی دعوت دی، جسے انہوں نے قبول کر لیا۔ اس سے پہلے وزیر اعظم محمد شہباز شریف 2 روزہ دورے پر دوحہ قطر پہنچے تو ہوائی اڈے پر اعلیٰ قطری اور پاکستانی سفارت خانے کے حکام نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف امیر قطر کی دعوت پر اقوام متحدہ کے زیر اہتمام کم ترقی یافتہ ملکوں کی کانفرنس کے 5ویں اجلاس میں شرکت کے لیے قطر پہنچے ہیں۔ محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے CEO منصور ابراہیم المحمود نے دوحہ میں ملاقات کی اور توانائی اور بنیادی ڈھانچے سمیت مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کی طرف سے پاکستان میں LNG پاور پلانٹس، ایئرپورٹس اور سولر پارکس میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا گیا۔
वज़ीर आज़म ने इक्तिसादी शोबे में ताआवुन बढ़ाने पर दिलचस्पी पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि कतर के सनतकार सरमाकारी दोस्त पॉलिसियों से फ़ायदा उठाएँ। मंसूर इब्राहीम अल महमूद ने कतर और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफ़ा तिजारत और सरमाकारी के लिए वज़ीर आज़म से इत्तेफाक करते हुए इक्तिसादी ताल्लुकात को मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार किया। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में कम तरक्की याफ्ता ममालिक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कॉन्फ्रेंस से अहम खिताब करेंगे। इसी हवाले से मज़ीद तफसील जानेंगे आगा मसूद खालिद की इस रिपोर्ट में। अक़वाम मुत्तहिदा की कम तरक्की याफ्ता ममालिक की 5वीं कॉन्फ्रेंस कतर के दारुल हुकूमत दोहा में हो रही है। इस कॉन्फ्रेंस में पायदार तरक्की को तेज करने के इक़दामात पर गौर किया जाएगा ताकि इन ममालिक में समाजी और माशी तरक्की की राह हमवार हो। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कतर के अमीर तमीम बिन हमद अस्सानी की दावत पर दोहा का दौरा कर रहे हैं। कॉन्फ्रेंस में कायदीन कम तरक्की याफ्ता ममालिक के हक में इजाफी बैन अल-अक़वामी इमदादी इक़दामात और तरक्याती शराकत दारों के दरमियान नई शराकत दारी पर इत्तफाक करेंगे। दोहा में कॉन्फ्रेंस के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ शरीक रहनुमाओं और वफूद के सरबराहान से दो तरफा मुलाकातें और बातचीत करेंगे। पाकिस्तान आलमी सतह पर पायदार तरक्की के फरोग और ग्लोबल साउथ की इज्तमाई आवाज बढ़ाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म्स पर कायदाना किरदार अदा कर रहा है। 2022 के दौरान ग्रुप ऑफ 77 और चीन की चेयर की हैसियत से पाकिस्तान ने कम तरक्की याफ्ता ममालिक और कतर की कोशिशों की भरपूर हिमायत की, जिसका मकसद अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कम तरक्की याफ्ता ममालिक से मुतल्लिक दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन को इत्तफाक राय से अपनाना और इसकी तौसीक थी। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के 2030 के तरक्याती एजेंडे और पायदार तरक्याती अहदाफ के हसूल के लिए साउथ कोऑपरेशन फ्रेमवर्क के तहत आलमी शराकत की हिमायत करता है। कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म की शिरकत पाकिस्तान की समाजी और माशी तरक्की और खुशहाली की जुस्तजू में कम तरक्की याफ्ता ममालिक की हिमायत और यकजहती की अक्कास है। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि हम आइन और रियासत के साथ खड़े हैं और मुल्की हालात को मद्देनजर रखकर फैसले करने हैं। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान इस काबिल नहीं कि उससे बात हो। 2 सूबाई असम्बलियाँ टूटने के हवाले से तमाम हक़ाइक़ को सामने रखना चाहिए। इलेक्शन मरदमशुमारी के बाद होने चाहिए। इसी बारे में मज़ीद तफसील से आगाह करेंगे यासिर हुसैन। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि मुकर्रर वक्त पर इंतखाबात के इनकाद पर यकीन रखते हैं। उन्होंने कहा कि इंतखाबात के हवाले से सूरत हाल साजगार नहीं। अभी जब 2 सूबों का इलेक्शन होगा तो वो पुरानी मर्दमशुमारी की बुनियाद पर होगा। एक ही मुल्क के अंदर मुख्तलिफ सूबों के अवाम की नुमाइंदगी, इसमें कितना फर्क आएगा, कितना हक मारा जाएगा उन लोगों का जो इस वक्त पाकिस्तान के शहरी बनने को जा रहे हैं, वोट का मुस्तहिक बनने की तरफ जा रहे हैं, वोट के इंदिराज की तरफ जा रहे हैं और हमने उनको महरूम कर देना है। पीडीएम के सरबराह ने कहा कि हमने हमेशा अदालतों का एहतराम किया है, ताहम रियासत को दरपेश सूरत हाल को भी देखना है। हमने किसी सियासी मुखालिफत की वजह से हकाइक पर आंखें बंद नहीं करनी। हमें जरूर इस बात पर ताज्जुब और हैरत है, सुप्रीम कोर्ट ने, अदालत उज़्मा ने अस खुद नोटिस लेकर के इंतखाबी शेड्यूल क्यों नहीं दिया जा रहा कि 25 जुलाई 2018 के इलेक्शन के नताइज में जब यहाँ इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट दोनों के दरवाजों पर अवाम जमा थी, पूरे मुल्क में मिलियन मार्च हुए उस इलेक्शन के खिलाफ, और उस वक्त जब पूरा पाकिस्तान इस्लामाबाद में दाखिल हो चुका, उस वक्त आपको उनकी चीखों पुकार सुनाई नहीं दी। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि इमरान खान ने अपने दौर में मुल्की माशियत को तबाह कर दिया। पीटीआई की नाकिस पॉलिसियों की बदौलत आज आम आदमी मुश्किलात का शिकार है। इमरान खान की 3-3.5 साल की हुकूमत ने रियासत को पहुंचाया कहां तक? आज IMF हमारा बजट बना रहा है, आज IMF हमारे नर्ख कंट्रोल कर रहा है, कीमतें कंट्रोल कर रहा है। मुल्क को वहां तक पहुंचा देना कि आज अगर गरीब आदमी को हुकूमत रोटी मुहैया नहीं कर सकती, वहां पर हमसे तकाजा किया जा रहा है कि हम 80 अरब रुपए वोट की पर्ची के लिए इलेक्शन कमीशन के हवाले करें। कानून के सामने सब बराबर, लेकिन जिस वक्त कानून उनकी तरफ मुतवज्जह होता है तो फिर गलत होता है, फिर अदालत में जाता है, कानून मेरे खिलाफ हरकत में ना आए, मुझे गिरफ्तार न किया जाए। आज घर में बैठे बैठे झूठ बोल रहा है कि मैं घर में हूँ और कहते नहीं हूँ।
पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा कि सियासी सूरत हाल की जो तस्वीर पेश की जा रही है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। मुल्क में बदअमनी है और हम बहुत से इलाकों में इलेक्शन मुहिम में नहीं जा सकेंगे। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हमारा मुकाबला महंगाई और बेरोजगारी से है, किसी सिलेक्टेड से नहीं। उन्होंने कहा कि जमान पार्क में छुपा शख्स गिरफ्तारी से बचने के लिए हरबे इस्तेमाल कर रहा है। मनफी सियासत के बजाय अवामी मुश्किलात का हल हमारी तरजीह है। उन्होंने ये बात कराची में तकरीब से खिताब करते हुए कही। अगर कुछ दिखा रहे हैं तो कोई एक सियासी चूहा है जो जमान पार्क में किसी बिस्तर के नीचे छुपा हुआ है गिरफ्तारी से बचने के लिए, और वो उसी को दिखा रहे हैं कि चूहा का टांग में दर्द है, चूहा ने इधर से उधर भागा है, चूहा ने यहाँ से बेल लेना है। अब मेरा ख्याल में अवाम पाकिस्तान का जो सियासी इदारे हैं, जो हमारी मीडिया हैं, और हम सब का तवज्जो इस सियासी चूहा के बजाय पाकिस्तान के मसाइल की तरफ होना चाहिए, पाकिस्तान के अवाम के मसाइल की तरफ होना चाहिए। ये जो मुआशी बहरान, जो तारीखी मुआशी बहरान जिससे हम गुजर रहे हैं, उसको एड्रेस करने की तरफ होना चाहिए, और इस किस्म की सियासत जो तनकीद और इनका सियासत है उसकी तरफ तवज्जो कम होना चाहिए। तोशाखाना फौजदारी केस में सेशन कोर्ट की जानिब से इमरान खान के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद के लिए इस्लामाबाद पुलिस की टीम जमान पार्क लाहौर पहुंची। पीटीआई कारकुनों ने कार्य सरकार में मुदाखलत करते हुए कानूनी कार्रवाई में रुकावटें डाली। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक पीटीआई रहनुमाओं ने बताया कि इमरान खान रहाइश पर मौजूद नहीं, कानूनी अमल की राह में गलत बयानी से काम लेने पर शिबली फराज के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तर्जुमान ने कहा कि कानून सबके लिए बराबर है। पुलिस अपनी हिफाजत में इमरान खान को इस्लामाबाद मुंतकिल करेगी और 7 मार्च की पेशी के लिए अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इमरान खान को गिरफ्तार करना कोई मुश्किल काम नहीं। इमरान खान तोशाखाना केस में फर्द जुर्म से बचने के लिए बहाने तलाश कर रहे हैं। फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दाखिला ने कहा कि इमरान खान की जिंदगी तजादात का मजमुआ है। खान साहब जो हैं ये वो अदालत में पेश नहीं हो रहे हैं जिसमें वो तोशाखाना की फ़र्द जुर्म इनके ऊपर लगनी है, क्योंकि इस चोर को पता है कि ये चोरी मैंने की है और फ़र्द जुर्म लगेगी तो मुझे सज़ा होगी। तो ये वहाँ से भागा हुआ है और कौम को लेक्चर दे रहा है। यानी इतना बदबख्त और ढीठ इंसान है कि जो काम इसने खुद किए हैं उन्हीं के मतलब जो है वो कौम को जो है वो नसीहतें कर रहा है। यानी जिस वक्त ये लोगों को गालियाँ दे रहा था कि जी बाहर पैसा ले गए, बड़ा मुल्क को नुकसान हो गया, कौम को नुकसान हो गया, उस वक्त इसकी फ्रंट मैन जो फ़राग होगी वो अरबों रुपए बाहर जो है वो मुंतकिल कर रही थी, बाहर लेके जा रही थी, मनी लॉन्ड्रिंग कर रही थी। ये चीज़ें जो है वो साबित हो चुकी हैं। इसी तरह से जब ये लोगों को चोर चोर और डाकू डाकू कह रहा, खुद तोशाखाना में उस वक्त भी जो है ये चोरी कर रहा था। तो ये इंतहाई बदबख्त और बेशर्म इंसान है। इसका कोई कॉलो फेल नहीं है, कोई इसका मॉरल स्टैंडर्ड नहीं है, और सिर्फ झूठ बोलने और मुखालफीन के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करना इसका हथियार है। इसके अलावा ऐसे और कोई चीज़ नहीं आती। एक सवाल पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुस्लिम लीग नून इलेक्शन के लिए तैयार है। ऐसे इंतखाबात होने चाहिए जिनसे मुल्क अदम इस्तेहकाम के बजाय आगे बढ़े। इलेक्शन जो है वो इस मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए होना चाहिए। इलेक्शन सिर्फ इमरान खान की ज़िद को पूरा करने के लिए नहीं होना चाहिए। एक फ्री इलेक्शन होना चाहिए, फेयर होना चाहिए। ऐसा इलेक्शन जिसके नताइज को पूरी कौम तस्लीम करे और मुल्क जो है वो आगे बढ़े। एक ऐसा इलेक्शन जो मज़ीद अनारकी लेके आए, अफरा तफरी लेके आए, इस फितने को दांदरी के नाम पे ऊपर नया ड्रामा रचाने का मौका दे। ऐसा इलेक्शन जो है वो इस मुल्क के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होगा। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने कहा है कि इमरान खान एक बुज़दिल आदमी है। कौम लीडर और गीदड़ का फ़र्क जान गई है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि शेर बेगुनाह भी हो तो बेटी का हाथ थाम कर लंदन से पाकिस्तान आकर गिरफ्तारी देता है, जबकि गीदड़ चोर हो तो गिरफ्तारी के डर से दूसरों की बेटियों को ढाल बनाकर छुप जाता है।
वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान को मुखातिब करते हुए कहा है कि बुज़दिल, तोशाखाना, घड़ी चोर, माशी तबाही और महंगाई के मुजरिम ने गिरफ्तारी से बचने के लिए बच्चों, कारकुनों और ख़वातीन को ढाल बना लिया। उन्होंने कहा कि असली लीडर झूठे मुकदमों में भी बहादुरी के साथ गिरफ्तार होते हैं। इमरान खान जैसे गीदड़ मुजरिम भाग जाते हैं। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि एक साबित शुदा गीदड़ खुद को लीडर कहता है। अदालत को गाली और धमकी देने, पुलिस पर हमला करने पर जमानत हो जाती है। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी ने इमरान खान की तकारीर और प्रेस कॉन्फ्रेंस नशर करने पर पाबंदी आयद कर दी है। पैमरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम सैटेलाइट टीवी चैनल्स इमरान खान की रिकॉर्डेड या लाइव तकारीर नशर नहीं करेंगे। टीवी चैनल्स को हिदायत की गई है कि किसी भी रियासती इदारे के खिलाफ मवाद नशर न करते हुए ज़ाब्ता अखलाक पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। ये इक़दाम इमरान खान की इश्तिआल अंगेज़ तकारीर के बाद किया गया है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि मुल्की तरक्की के लिए ज़राई शोबे में सरमायाकारी नागुज़ीर है। इस शोबे में खुद कफ़ालत के लिए छोटे किसानों को अपने पाँव पर खड़ा करना होगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए भी काश्तकारों की मदद करेंगे। वो कराची में सैलाब मुतासरा किसानों को माली मुआवनत फराहमी के प्रोग्राम की तकरीब से खिताब कर रहे थे। ज़ीशान अहमद की रिपोर्ट। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2018 की मरदमशुमारी पर एतराज़ात उठाए थे, ताहम वो मरदमशुमारी एक कठपुतली को फायदा देने के लिए की गई थी। उस सेंसस के पीछे एक सियासी सोच था कि इलेक्शंस आ रही हैं और उन इलेक्शंस में हमने हल्का बंदिया इस तरीके से करना है कि हमारा कठपुतली को फायदा हो और एक सिलेक्टेड को वजीर आज़म बनाना है। सो उस सेंसस वो रिकाउंट नहीं हुआ था और उसी इंटरिम सेंसस पे 2018 का इलेक्शंस किए गए। हर सीसीआई की मीटिंग में जो 2018 से लेके उसके बाद जब वजीर आजम खान साहब था तो सीएम सिंध मुराद अली शाह वो वाहिद हुकूमत का नुमाइंदा और वो वाहिद सियासी जमात था जो यही एतराज़ात बार बार उठाता रहा कि आपने हमसे वो वादा किया था, वो वादा पूरा नहीं हुआ और अब सही तरीके से नया सेंसस करवाया जाए। उन्होंने कहा कि सैलाब से नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ है और ये प्रोग्राम छोटे काश्तकारों किसानों के लिए माविन साबित होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में ज़राअत पर खुसूसी तवज्जो दी गई और सिर्फ एक साल के अंदर मुल्क चावल गंदुम में खुद कफील हुआ, बल्कि बैरून ममालिक भी बरामद करता रहा। उन्होंने कहा कि हमने ज़र मुबादलों को बचाकर अपने ही किसानों पर खर्च किया। तकरीब से खिताब करते हुए तखफीफ गुर्बत के वफाकी वजीर शाज़िया मरी ने कहा कि गुज़िश्ता साल सैलाब ने फसलों को तबाह कर दिया और हमारी अवलीन तरजीह है कि किसानों और हारियों की हर मुमकिन मदद की जाए। जीरो टॉलरेंस हम दिखाएंगे अगर हमें किसी किस्म की शिकायत अपने किसान भाइयों की तरफ से मौसूल होगी। तकरीब से खिताब करते हुए सिंध के वजीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध वो वाहिद सूबा है जिसने हारियों को सपोर्ट प्राइस दी है। गंदुम का रेट 4000 रुपए मन किया, जो कि आप सबको पता है कि वफाकी हुकूमत हमें चाह रही थी कि इसको कम करें, अब उन्होंने भी वही रेट कर दिया जो हमने किया। तकरीब से वज़ीर आला के मुशीर ज़राअत मंजूर वसान ने भी खिताब किया। इस मौके पर वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बटन दबाकर सैलाब मुतासरा आबादगारों को बीज की मद में माली मावनत के प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। तकरीब में मौजूद किसानों और हारियों ने फौरी रकम की फराहमी पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी का शुक्रिया अदा किया। बाद में वीडियो लिंक के जरिए सिंध के बेशतर अजला से किसानों और हारियों ने सिंध हुकूमत के महकमा ज़राअत के बीज प्रोग्राम को सराहा और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। ज़ुशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। मुआविन खुसूसी अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि इमरान खान ने अदालती हुक्मनामे के डर से खुद को कमरे में बंद कर लिया, खुद को लीडर कहने वाला छुप रहा है। मुआविन खुसूसी की कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की तफसील जानते हैं जहांगीर अली से। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी अता तारड़ ने कहा, आज इस्लामाबाद पुलिस हुकूमत के कहने पर नहीं बल्कि अदालती हुक्म की तामील के लिए ज़मान पार गई है। अदालतों के बार बार बुलाने के बावजूद इमरान खान पेश होने से गुरेज़ा हैं और ये शख्स मुसलसल कानून की धज्जियाँ उड़ाकर खिलवाड़ कर रहा है। इमरान खान और बुशा बीबी को अरबों रुपए के तहफ़ ब्लैक मार्केट में बेचने का जवाब देना होगा। ये केस चोरी का केस है। अदालतें फर्दे जुर्म आयद करने के लिए इसको बुला रही हैं और बार बार बुला रही हैं। 1 अरब की घड़ी है तो इसकी कीमत लगवाई 50 लाख रुपया। वो कम कीमत लगवा के उसको घर से बाहर भी नहीं जाने दिया। पीरनी साहिबा हाथ में पकड़ के तोहफों को बैठती थी जिस तरह कोई चोर चक्का
जब कोई चोरी करता है तो वो सीने के साथ लगा के रखता है अपनी चोरी के माल को, तो उसको बाहर की हवा नहीं लगने देती थी। तो वो इवैल्यूएटर्स को बुलाया गया, कम कीमत लगवा के सरकारी खजाने में 20% जमा करा के वो अरबों रुपए के तोहफे ब्लैक मार्केट में बेच के वो पैसा हड़प कर गई। उन्होंने कहा कि हमारे लीडरान ना करदा गुनाहों की सजा काटी, जबकि ये डरपोक इमरान नियाजी एक रात भी जेल में नहीं गुजार सकता। खौफ का आलम देखें कि ये इतना, ये जो बड़के मारता ना आके टीवी के ऊपर कि मैं फलां कर दूंगा, धमका कर दूंगा, इतना सा दिल है, एक रात हवालात में नहीं गुजार सकता, रोता है, चीखें मारता है। तो आज जब इसने अपने आप को लॉक किया, लॉक करके बाहर तहरीर लिखवा दी कि मैं घर पे नहीं हूं, चंद लम्हों बाद घर में ही नमूदार हुआ और लॉन में तकरीर की। अदालतें इस बात को देख रही हैं। आज अदालती ऑर्डर के तहत अदालती ऑर्डर की तामील करवाने पुलिस गई थी। 7 तारीख को तोशाखाना का केस है। अरबों रुपए की घड़ियां चोरी की हैं, जेवरात चोरी किए हैं, ब्लैक मार्केट में बेचे हैं। बतौर वजीर आजम अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया, बताना होगा। उन्होंने कहा कि आईन और कानून से कोई बालातर नहीं है, ये जब तक अपने गुनाहों की सजा नहीं भुगतेगा ये पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करता रहेगा। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। वफाकी वज़ीर मियाँ जावेद लतीफ़ कहते हैं कि मुल्क से जत्थों की सियासत ख़त्म होनी चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई शख्स 2000 अफराद का जत्था इकट्ठा करे और मन मर्जी कर ले। शेखुपुरा में कॉर्नर मीटिंग से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर का कहना था कि बुज़दिल खान अगर बहादुर होता तो सबसे पहले खुद गिरफ्तारी देता। तहरीक इंसाफ बुज़दिलों की जमात बन चुकी है। क्या तमाशा लगा हुआ है सुबह का, देख नहीं रहे आप? क्या किसी और को पाकिस्तान के अंदर कोई गिरफ्तार करने जाए तो इस तरह करके दिखाए? हमारी तो 6-6 माह जमानतें नहीं होती थी, इसकी एक दिन में 6 जमानतें हो जाती हैं और बगैर पेश हुए जो हो जाती हैं। तो फिर एक यकतरफा इंसाफ जो है वो मुल्क को ले डूबेगा। खबर शामिल करेंगे फैसलाबाद से, जहां मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी ने कहा है कि आइन और कानून सबके लिए बराबर है। मुल्क एक लाडले की ख्वाहिशात पूरी करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इमरान खान अपने लिए और दूसरों के लिए अलग अलग कानून चाहता है। अगर तुमने तोशा खाना की हीरे जवाहरात घड़ियां नहीं चोरी की तो अदालत जाते क्यों नहीं हो? ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान में एक कानून इमरान खान के लिए हो और पाकिस्तान के आम आदमियों के लिए और कानून, ये हो नहीं सकता। आज एक वारंट ने अपने आप को लीडर कहने वाले को गीदड़ बना दिया। जिस दिन तुम्हें गिरफ्तार करना होगा, रियासत इतनी ताकत रखती है कि तुम जैसे को बिल में से भी निकाल लेगी। पीडीएम के तर्जुमान हाफिज हमदुल्ला ने कहा है कि अगर इमरान खान का दामन साफ है और घड़ी चोर नहीं तो खुद को कानून के हवाले करें। अपने बयान में उन्होंने कहा कि जेल भरो तहरीक का रूहे रवा और अमरीका को ललकारने वाला मर्द मुजाहिद अदालत में पेश हो। हाफिज हमदुल्ला ने कहा कि इमरान खान का एक पाकिस्तान और यकसा कानून का दावा किधर गया? इस शख्स का किरदार कानून से खुली बगावत और फसाद है। तर्जुमान पीटीएम का कहना था कि इमरान खान भी कानून और अदालत से बालातर नहीं। गिरफ्तारी से बचने के लिए खवातीन और कारकुनों को ढाल बनाने वाले इनकलाबी खान ने बुज़दिली की मिसाल कायम कर दी। उन्होंने कहा कि जमान पार्क बंकर में छुपने वाला इमरान नियाजी नेल्सन मंडेला नहीं बल्कि डरपोक है। कानून पर अमलदारी का भाषण देने वाला कानून से भाग रहा है। पीटीआई टाइगर किस बुनियाद पर कहते हैं कि खान बहादुर है? और यहाँ आपको बताएं, मलिक अब्दुल वली काकड़ ने गवर्नर बलूचिस्तान की जिम्मेदारियां संभाल ली हैं। हलफ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस कोयटा में हुई। चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने मलिक अब्दुल वली काकड़ से हलफ लिया। तकरीब में मुंतखब नुमाइंदों और आला हुक्काम ने शिरकत की। इस मौके पर बलूचिस्तान पुलिस के दस्ते ने नए गवर्नर बलूचिस्तान मलिक अब्दुल वली काकड़ को सलामी पेश की। वज़ीर मुमलिकत फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के 89 लाख मुस्तहक़ीन के वज़ाइफ में 25% इजाफा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अवाम की मुश्किलात का एहसास है और इत्तेहादी हुकूमत मुल्क को बहरानों से निकालेगी। तफसील बता रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में वज़ीर मुमलिकत फैसल करीम कुंडी ने कहा कि इमरान खान ने IMF से खुद किया गया मुआहिदा तोड़ा। मौजूदा हुकूमत को जब मुल्क मिला तो तबाही के दहाने पर था। उन्होंने कहा कि वो इलेक्शन के लिए तैयार हैं। इस मुल्क को इंशाअल्लाह ताला
بحران سے نکالیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے عوام کی عدالت میں جانا ہے، اور عوام کی جب عدالت میں جائیں گے، جب عوام کو سہولیات نہیں دیں گے تو ہمیں ڈیفینیٹلی مشکلات ہوں گی. ہمیں اس چیز کا احساس ہے. پولیٹیکل ورکر ہمیشہ الیکشن کے لیے تیار ہوتا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن کے لیے بالکل تیار ہے. ہماری بھرپور تیاری ہے، اور جب بھی الیکشن کمیشن اپنا شیڈول دے گی، اپنی ٹائمنگ دے گی، تو جو ہے ہم الیکشن جو ہے وہ اس کے لیے بالکل ہم تیار ہیں. لہٰذا جو ہے اس بات کو یہ نہیں کہا جائے کہ ہم الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. جو جماعت بھی یہ الزامات لگاتی غلط ہے. فیصل کریم کنڈی کا کہنا تھا کہ BISP کے وظائف میں 25% اضافہ کیا جا رہا ہے. جو مستحقین رہ گئے ہیں ان کی BISP میں رجسٹریشن کے لیے سروے جاری ہے. ڈائنامک سروے کا آغاز جو ہے وہ پورے پاکستان میں جو ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے کیا. ٹرانسجینڈر ان کو بھی ہم ایڈ کر رہے ہیں. جو ہمارے بینیفیشریز ہیں جن کو 7,000 روپے مل رہے ہیں ان کو 25% اب جو ہے پیسے جو ہے وہ قسط جو ہے وہ زیادہ ملے گی. مستحقین کو جو ہے یوٹیلیٹی اسٹور پہ سبسڈی دی تھی آٹے کی، چینی کی، گھی کی، وہ بھی جو ہے وہ بھی جاری ہے. فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ اتحادی حکومت کا حصہ ہیں. پیپلز پارٹی تمام فیصلوں کی برابر ذمہ داری لیتی ہے. رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. پاکستان اور امریکہ کے مابین انسداد دہشت گردی سے متعلق بات چیت کل سے اسلام آباد میں ہو رہی ہے. مذاکرات میں پاکستانی وفد کی قیادت ایڈیشنل سیکرٹری سید حیدر شاہ، جبکہ امریکی وفد کی نمائندگی انسداد دہشت گردی کے بارے میں قائم مقام رابطہ کار کرسٹوفر لینڈبرگ کریں گے. ان مذاکرات کا مقصد دہشت گردی کے مشترکہ خطرات سے نمٹنا اور اس کی مالی معاونت کی روک تھام کے لیے عالمی فورمز پر تعاون بڑھانا ہے. 2 روزہ ڈائیلاگ میں دونوں فریق انسداد دہشت گردی کے بارے میں اپنے تجربات کا تبادلہ کریں گے. بات کریں گے مقبوضہ کشمیر کی، جہاں جموں خطے کے ضلع ڈوڈا میں نامعلوم افراد نے ایک سرکاری استاد شبیر احمد کو عمارت کی 3ری منزل سے نیچے پھینک کر قتل کر دیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق علاقے کے لوگوں نے اس ہولناک واقعے کے خلاف زبردست احتجاجی مظاہرے کیے. مظاہرین نے کہا کہ استاد کے قتل کے پیچھے بھارتی فوجیوں کے حمایت یافتہ دہشت گردوں کا ہاتھ ہے. ضلع پونچھ کے علاقے کرشنا گھاٹی میں کنٹرول لائن کے قریب بارودی سٹنگ کے دھماکے میں ایک بھارتی فوجی زخمی ہو گیا. کل جماعتی حریت کانفرنس نے نظر بند کشمیریوں کی حالت زار پر تشویش کا اظہار کیا ہے. کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ غیر معیاری غذا اور طبی سہولیات کی عدم دستیابی کی وجہ سے اکثر نظر بند مختلف امراض کا شکار ہو چکے ہیں. ورلڈ فورم فار پیس اینڈ جسٹس کے چیئرمین ڈاکٹر غلام نبی فائی نے واشنگٹن میں جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارت حق خود ارادیت کے مطالبے کی پاداش میں کشمیریوں کو بے انتہا مظالم کا نشانہ بنا رہا ہے، جبکہ مسئلہ کشمیر کی وجہ سے پاکستان اور بھارت کے درمیان اب تک متعدد جنگیں ہو چکی ہیں. ادھر بھارت میں مسلمان، سکھ، عیسائیوں اور دیگر اقلیتوں کی حالت نگفتہ بے ہے. نیشنل کونسل آف کینیڈین مسلمز اور ورلڈ سکھ آرگنائزیشن آف کینیڈا نے فسطائی ہندو تنظیم RSS کو دنیا کے لیے ایک خطرہ قرار دیا ہے. اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں عبداللہ شاد اس رپورٹ میں. نیشنل کونسل آف کینیڈین مسلمز اور ورلڈ سکھ آرگنائزیشن آف کینیڈا نے ایک مشترکہ رپورٹ میں عالمی قوتوں کو خبردار کیا ہے کہ سنگ پریوار جیسی انسان دشمن تنظیم کو بروقت لگام نہ دی گئی تو عالمی امن خطرے کی زد میں آ جائے گا. اس دستاویز میں عالمی رپورٹس کا حوالہ دیتے ہوئے بھارت میں بسنے والی اقلیتوں کو غیر محفوظ قرار دیا گیا ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ RSS محض بھارت ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں اپنے ذیلی اداروں کے ذریعے ہندو انتہا پسندی کو فروغ دے رہی ہے. ہندو سیوک سنگھ جیسی تنظیموں کے ذریعے فسطائی مودی سرکار ہندوتوا کو فارن ایجنڈے کے طور پر فروغ دے رہی ہے. رپورٹ میں کینیڈا کی مسلم و سکھ برادری نے کینیڈین حکومت سے اپیل کی ہے کہ وہاں راشٹریہ سویم سیوک سنگھ کی شاخوں کے خلاف کارروائی کی جائے. دوسری جانب راہل گاندھی کے کیمبرج یونیورسٹی میں لیکچر پر بھارتی میڈیا میں طوفان بدتمیزی برپا ہے. کانگریس کے رہنما نے کیمبرج یونیورسٹی میں لیکچر دیتے ہوئے کہا کہ بھارت میں جمہوری اقدار ختم ہوتی جا رہی ہیں. میڈیا اور عدلیہ پر مودی حکومت قابض ہے. We're facing an attack on the basic structure of Indian democracy. So that's what I described. Capture and control of media and the judiciary, surveillance and intimidation. I myself had Pegasus on my phone. And you've also heard of the attack on minorities, the attack on the press. So you get a sense of what is going on. عبداللہ شاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.
اور یہاں آپ کو آگاہ کریں گے کہ بھارت میں تیار ہونے والے کھانسی کے شربت سے ازبکستان میں 18 بچوں کی ہلاکت پر کمپنی نوئیڈا کے 3 عہدیداروں کو بھارتی دارالحکومت نئی دلی سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ بھارتی کمپنی نے یہ دوائیں مئی 2021 میں ازبکستان بھیجی تھیں اور گزشتہ برس دسمبر میں ایک رپورٹ میں 18 ایسے بچوں کی نشاندہی ہوئی تھی جو یہ دوا پینے سے انتقال کر گئے تھے۔ ازبکستان نے مودی سرکار سے اس مجرمانہ غفلت کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ عالمی ادارہ صحت نے بھی جانچ پڑتال کے بعد بھارتی کمپنی کی اس دوا کو ناقص قرار دیتے ہوئے بچوں کی ہلاکت کا ذمہ دار اسی سیرپ کو قرار دیا تھا۔ اس سے قبل افریقی ملک گیمبیا میں بھی بھارتی کمپنی کی کھانسی کی دوا پینے سے 60 سے زائد بچے ہلاک ہو گئے تھے۔ بات کریں گے پاکستان سپر لیگ 8 کی 21ویں میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 180 رنز کا ہدف دے دیا ہے۔ جواب میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی بیٹنگ جاری ہے۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے۔ راولپنڈی میں کھیلے جا رہے میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے ٹاس جیت کر کوئٹہ گلیڈیٹرز کو بیٹنگ کی دعوت دی۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے مقررہ اوورز میں 6 وکٹوں پر 179 رنز سکور کیے۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز کا آغاز اچھا نہ تھا۔ ابتدائی 4 بلے باز 17 کے مجموعی سکور پر آؤٹ ہو گئے۔ ول سمتھ 0، یاسر خان 5، سرفراز احمد 3 اور افتخار احمد محض 2 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ 5ویں وکٹ پر محمد نواز اور نجیب اللہ زرادان نے 104 رنز کی شراکت قائم کی۔ محمد نواز 52 اور نجیب اللہ نے 59 رنز کی اننگز کھیلی۔ عمر اکمل نے 5 چھکوں کی مدد سے 14 گیندوں پر جارحانہ 43 رنز سکور کیے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کی جانب سے فضل الحق فاروقی نے 3 جبکہ فہیم اشرف نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔ پاکستان سپر لیگ میں مزید خبروں سے آپ کو آگاہ کریں گے ساتھی اینکر محمد انیس۔ جی بہت شکریہ۔ PSL کی دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیمیں پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں مد مقابل ہیں۔ ہمارے نمائندے ذیشان قیوم اس وقت پنڈی اسٹیڈیم میں موجود ہیں، ان سے مزید تفصیل جانتے ہیں۔ جی ذیشان بتائیے گا اسٹیڈیم میں کیسی گہما گہمی دیکھ رہے ہیں؟ ملتان، کراچی اور لاہور کے بعد اب پاکستان سپر لیگ کا میلہ مکمل طور پر ایک ہفتے کے لیے پنڈی میں جو ہے وہ سج رہا ہے۔ آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان پنڈی اسٹیڈیم میں مقابلہ ہو رہا ہے۔ چھٹی کا روز ہے، اس وجہ سے شائقین کی بڑی تعداد جو ہے وہ اسٹیڈیم آ رہی ہے، اپنے پلیئرز کو انجوائے کر رہی ہے۔ نہ صرف اسلام آباد یونائیٹڈ کے میں نے یہاں پر سپورٹرز دیکھے ہیں بلکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے بھی بہت زیادہ سپورٹرز جو ہیں وہ میدان میں موجود ہیں۔ اگر پوائنٹس ٹیبل کی بات کروں تو اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیم جو ہے وہ 8 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر موجود ہے، جبکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز صرف 2 پوائنٹس کے ساتھ موجود ہے اور اس کا آخری نمبر ہے یعنی کہ 6واں نمبر ہے۔ اگر اسلام آباد کی ٹیم آج مقابلہ جیتنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو وہ ڈائریکٹلی پلے آف مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لے گی، اور اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ لاہور قلندرز جو ہے وہ پلے آف مرحلے کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں، جبکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم اگر یہ میچ ہارتی ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکلات ہیں کہ وہ اگلے مرحلے میں جا سکے۔ جیت کی صورت میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی اگلے مرحلے کے لیے جو کوالیفائی کرنے کی امیدیں ہیں وہ زندہ رہیں گی۔ چھٹی کے باعث اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان مقابلہ دیکھنے کے لیے شائقین نے بڑی تعداد میں پنڈی اسٹیڈیم کا رخ کیا۔ شائقین کرکٹ کی کیا تاثرات ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ پنڈی میں جب بھی میچ ہوتا ہے ہم بہت ایکسائٹڈ ہوتے ہیں۔ ہم اسلام آباد یونائیٹڈ کے سپورٹرز ہیں اور شاداب خان ہمارا بیسٹ پلیئر ہے۔ ایکسائٹمنٹ لیول تو آف کورس بہت اپ ہوتا ہے، کیونکہ دیکھیں دنیا کو ایک پیغام جاتا ہے کہ بہت سے ممالک فارنرز بھی آ کے یہاں پہ کھیلتے ہیں۔ انٹرنیشنل لیول کے لوگ یہاں پر جب آ کے کھیلیں گے تو آپ کا ایک پازیٹیو امیج بلڈنگ ہوگی اس سے۔ راولپنڈی میں جب بھی ہوتا ہے جی میچ تو بڑے ایکسائٹڈ ہوتے ہیں کہ ہمارے جو پلیئرز ہیں وہ ہمارے سٹی میں آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی آتے رہیں تاکہ مزید جو ہے وہ ہمارے سٹی میں میچ کر سکیں۔ بہت اچھا لگتا ہے انٹرنیشنل، یہاں پہ بھی پھر اسکوپ ہوگا تو جیسے آج فورن سے آئے ہیں پلیئرز تو ایسے انڈیا سے بھی آئیں گے، تو ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ اور پھر پرجوش قسم کا، اور پھر ہم سپورٹ کرنے آئے پاکستان کو۔ الحمدللہ ہم بہت خوش ہیں کیونکہ ہمارے پنڈی میں میچ ہو رہا ہے اور باہر ملک کے کھلاڑی بھی آ رہے ہیں، تو ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے اس سے۔ It will be a good experience for me. It will be the first experience and I'm too excited for this. میسج تو یہی ہے کہ پاکستان از اے سیف کنٹری، آنا چاہیے ان کو۔ پاکستان کا بہت پازیٹیو میسج بھی ایک جا رہا ہے کہ پاکستان از اے پیسفل کنٹری۔ میں پہلی دفعہ آیا ہوں جناب میچ دیکھنے، اور
फर्स्ट एक्सपीरियंस है मेरा। पाकिस्तान में बहुत अरसे बाद इंटरनेशनल प्लेयर्स आए हैं, पहले डिफरेंट गेम्स बाकी गेम्स के तो आ चुके हैं, क्रिकेट के प्लेयर्स पाकिस्तान में आना एक बड़ी बात है और हम बहुत इससे वेलकम करते हैं इस चीज़ को। मेरी फेवरेट टीम कोयटा है, मेरा फेवरेट प्लेयर जैसन रॉय है, मुझे पिंडी स्टेडियम में बहुत मज़ा आता है। ओवरऑल जितनी भी टीमें खेल रही हैं मेरे ख्याल में पाकिस्तान की वो नुमाइंदगी कर रहे हैं। हम में कोई डिफरेंस नहीं है कि वो कोयटा का है वो कराची का है। अच्छी क्रिकेट हो रही है, दुनिया को अच्छा मैसेज जा रहा है। बाहर के खिलाड़ी पाकिस्तान आए हैं, बहुत खुश हैं और इस तरह मैचेस होने चाहिए और फुल एंजॉय कर रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान सुपर लीग 8 के 22वें मैच में क्वेटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स की टीमें रावलपिंडी में टकराएंगी। मैच शाम 7 बजे से पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। PSL में मजमूई तौर पर क्वेटा का पलड़ा भारी है। दोनों टीमें 15 बार मद्दे मुकाबिल आईं, जिसमें ग्लैडिएटर्स ने 10 जबकि किंग्स ने 5 मैचेस में कामयाबी हासिल की। PSL 8 के दोनों टीमों के दरमियान होने वाले पहले मैच में क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने 6 रन से कामयाबी हासिल की थी। दोनों टीमों के अहम खिलाड़ियों की अगर बात करें तो कराची किंग्स के कप्तान इमाद वसीम की ऑलराउंडर कारकर्दगी है। उन्होंने 8 मैचेस में 3 मिस सेंचुरियों की बदौलत 329 रन बनाए हैं, जबकि 7 विकेटें भी अपने नाम की हैं। क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीम में मार्टिन गुप्टल, इफ्तिखार अहमद और सरफराज अहमद नुमायां हैं। बॉलर्स में कराची की तरफ से मोहम्मद आमिर ने अब तक सबसे ज्यादा 9 विकेटें हासिल की हैं। क्वेटा ग्लैडिएटर्स के पास मोहम्मद हसनैन, नसीम शाह और ऑडन स्मिथ जैसे अहम बॉलर्स मौजूद हैं। पाकिस्तान सुपर लीग की खबरों से इतना ही। अब आपको वापस ले चलते हैं मेन डेस्क की तरफ। शुक्रिया नीस। मज़ीद खबरों में आपको आगाह करेंगे कि पार्लिमानी अमूर के वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा है कि मुल्क को बचाने के लिए मुस्लिम लीग नून ने अपनी सियासी साख कुर्बान कर दी है। एबटाबाद की तहसील लोरा में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 2018 में हुकूमत की तब्दीली के बाद PTI हुकूमत ने मुस्लिम लीग नून की शुरू की गई तमाम तरक्याती स्कीमों को रोक दिया था। आज एक बार फिर घोड़ा गली लोरा सांठी रोड का इफ्तिताह हुआ है, जिस पर 8 करोड़ रुपए लागत आएगी। 2013-14 में जब मुस्लिम लीग और नवाज शरीफ साहब को हुकूमत मिली थी, हमने दहशत गर्दी भी ख़त्म की, बिजली की शॉर्टेज भी ख़त्म की और CPEC जैसे सीम मंसूबे पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान बड़ा तेज़ी से तरक्की करने वाला मुल्क बन गया। इमरान खान ने अपनी सियासत इंतकाम की नज़र कर दी, पाकिस्तान की तरक्की इंतकाम की नज़र कर ली। आज जो माशी तबाही और बर्बादी का हम सामना कर रहे हैं, उसकी वजह भी इमरान खान है और उसका वो IMF का मुआहिदा है। हुकूमत पाकिस्तान उस मुआहिदे की पाबंद है। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली ने कहा है कि मुल्क में इस वक्त माशी मुश्किलात के बायस अवाम को महंगाई का सामना करना पड़ रहा है, ताहम वफाकी और सूबाई हुकूमतें अवाम को हर मुमकिन आसानियाँ और रिलीफ फराहम करने के लिए संजीदा इक़दामात कर रही हैं। साबिक गवर्नर इकबाल जफर झगड़ा और ANP की रहनुमा समर हारून बलौर से पेशावर में मुलाकात के दौरान गवर्नर ने कहा कि रमज़ान में अवाम को सस्ते आटे की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। उन्होंने कहा कि पूरी कोशिश होगी कि रमज़ान के महीने में बिजली और गैस की लोड शेडिंग ना हो। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में जश्न बहारा के इंतज़ामात का जायज़ा लिया गया। पंजाब में पहली बार जश्न बहारा मुकम्मल तौर पर स्पॉन्सर्ड होगा, जिसमें हुकूमत पंजाब का 1 रुपया भी खर्च नहीं होगा। लाहौर और फैसलाबाद में जश्न बहारा की तकरीबात का आगाज़ हो गया है। आज से 12 मार्च तक जिलानी पार्क लाहौर में फूड मेला होगा। लाहौर हॉकी स्टेडियम में हर शाम नामवर गुलकार म्यूज़िक शो पेश करेंगे। दाता दरबार समेत दीगर मज़ारात पर महफिल नात और महफिल समा का इनेकाद किया जाएगा। फैसलाबाद के इकबाल स्टेडियम, सरई यूनिवर्सिटी और दीगर मकामात पर जश्न बहारा की तकरीबात का इनेकाद किया जाएगा। इंटरनेशनल हैंडबॉल टूर्नामेंट में पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और किर्गिज़स्तान की ख़वातीन खिलाड़ी शिरकत करेंगे। सदर मुमलिकत की अहलिया बेगम समीना अलवी ने कहा है कि ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना हमारी तरजीहात में शामिल है। लाहौर में सॉलिट्यून ग्रुप की सालाना तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी ख़वातीन बासलाहियत हैं, इन्हें बाइख्तियार बनाना रियासत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि मुल्क की तरक्की सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं बल्कि बाशऊर कौमें इनफरादी और इज्तमाई तौर पर मुल्की इस्तेहकाम में अपना हिस्सा डालती हैं। बेगम समीना अलवी ने कहा कि ख़वातीन मुलाजमत की बजाय टेक्निकल ट्रेनिंग पर तवज्जो दें। खातून अव्वल बेगम समीना आरिफ अलवी ने खुसूसी बच्चों से गुफ्तगू की और सॉलिट्यून ग्रुप की मुस्तहक अफराद के लिए काविशों को बेहद सराहा।
اور ناظرین، ملتان میں قائم خصوصی مرکز جنوبی پنجاب میں خواتین پر تشدد کی روک تھام اور انہیں انصاف کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں خواجہ محمد کلیم۔ خواتین کے خلاف انسداد تشدد کا یہ ادارہ وزیر اعظم شہباز شریف کی پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے دوران مارچ 2017 میں قائم کیا گیا۔ اس ادارے میں کسی بھی تشدد یا ناانصافی کا شکار خواتین کو طبی، نفسیاتی اور قانونی امداد ترجیحی بنیادوں پر ایک ہی چھت تلے مفت فراہم کی جاتی ہے۔ لاسٹ ایئر ہمارا نمبر ہے تقریباً 2000 کے قریب جو ہم نے ایک پورے سال میں کمپلینٹس ریسیو کی ہیں یہاں پہ۔ اس کے علاوہ 2017 سے جب سے سینٹر کام کر رہا ہے 9700 کے قریب کمپلینٹس ہیں، جس میں سے مور دین 80 اور 85% ہمارے کیسز ریزالوڈ ہیں۔ خواتین مرکز میں حصول انصاف کے لیے آنے والی خواتین کا کہنا ہے کہ یہ ادارہ ان کے لیے امید کی ایک کرن ہے۔ جی 6 ماہ پہلے میں اس ادارے میں آئی تھی، میاں بیوی کا جھگڑا تھا ہمارا آپس میں، تو پھر انہوں نے صلح وغیرہ کروائی تو اب ہم لوگ ٹھیک رہ رہے ہیں۔ نومبر 2022 میں قانون سازی کے ذریعے پنجاب کے تمام اضلاع میں محکمہ سماجی بہبود کو یہ ذمہ داری تفویض کی گئی ہے، لیکن ایک ہی چھت تلے تمام تر سہولیات کی فراہمی نہ ہونے کے سبب خواتین کو مشکلات کا سامنا ہے۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ راولپنڈی میں یتیم بچوں کی نگہداشت کرنے والے ادارے سبا ٹرسٹ میں فیملی فن گالا منایا گیا۔ تفصیل جانتے ہیں شاہ رخ شفیع کی اس رپورٹ میں۔ انسانیت کی خدمت کرنے والے 1965 سے قائم ادارے سبا ٹرسٹ کی جانب سے بچوں کے چہروں پر خوشیاں بکھیرنے کے لیے فیملی فن گالا کا اہتمام کیا گیا، جہاں بچوں نے مختلف تقریری مقابلے اور ٹیبلوز پیش کیے۔ چیئرمین سبا ٹرسٹ صغیر اسلم نے کہا کہ ہمارے ادارے کا مقصد ملک کے لیے قابل نئی پود کو جنم دینا ہے۔ ہمارا مشن ہے کہ ہر بچے کو معیاری تعلیم تک رسائی حاصل ہو۔ ہم نے اس ملک میں کرتے درتے لیڈر پیدا کرنے ہیں اور انشاءاللہ تعالی 15-20 سالوں میں یہ ثابت کر دیں گے کہ پاکستان کو کسی سے قرضہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ہم لوگوں کو اور وہ قرضہ دے سکتے ہیں۔ جماعت چہارم کی طالبہ ہوں، اسے بنانے میں ہمیں 2 سے 3 دن لگے ہیں اور اس کا مقصد ہے کہ ہم یہ جو چیز ہے یہ ہم پریزنٹ کر رہے ہیں۔ فیملی فن گالا میں بچوں کے لیے فیس پینٹنگ، جھولے، کھانے پینے اور دستکاری کے سٹالز بھی لگائے گئے، جہاں بچے خوب محظوظ ہوئے۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی۔ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سکردو میں حکومت نے مریضوں کے علاج معالجے کے لیے جدید ترین سہولتیں فراہم کی ہیں۔ ہسپتال میں نوزائیدہ بچوں کے جدید ICU اور بلڈ بینک نے بھی کام شروع کر دیا ہے۔ تفصیل جانیں گے سکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم کی اس رپورٹ میں۔ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سکردو میں مریضوں کے علاج و معالجے کی سہولتوں میں اضافہ کیا گیا ہے، جہاں حکومت کی جانب سے گلگت بلتستان کی پوری آبادی کو صحت کارڈ اسکیم کے تحت مکمل مفت علاج کی سہولت موجود ہے۔ ہسپتال میں نوزائیدہ بچوں کے انتہائی نگہداشت کا یونٹ حال ہی میں کھولا گیا ہے، جو پورے گلگت بلتستان میں اپنی نوعیت کا پہلا اور واحد یونٹ ہے، جہاں قبل از وقت پیدا ہونے یا مختلف پیچیدگیوں کے ساتھ پیدا ہونے والے بچوں کو رکھا جاتا ہے۔ اس یونٹ کے قیام سے یہاں نوزائیدہ بچوں کی شرح اموات میں واضح کمی واقع ہوئی ہے۔ ہسپتال میں تمام سہولتوں سے آراستہ بلڈ بینک قائم کیا گیا ہے، جہاں جدید مشینوں پر خون کی اسکریننگ کے علاوہ خون کے مختلف اجزاء کو الگ کر کے مریضوں کو دینے کی سہولت موجود ہے۔ اس بلڈ بینک سے بلتستان ڈویژن کے دیگر اضلاع کے لیے بھی اسکرین شدہ خون کے اجزاء بھیجے جانے کی سہولت موجود ہے۔ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سکردو، جس کی بنیاد 1950 میں ایز اے ایجنسی ہاسپٹل سکردو رکھی گئی، ٹرشری کیئر ہاسپٹل کا روپ دھار رہا ہے۔ آج الحمدللہ یہ 22 سے 24 ڈپارٹمنٹس نے کام شروع کر دیا ہے۔ یہاں پہ جدید ترین خون اسکریننگ اور کمپوننٹس میں دینے کی سہولیت موجود ہے۔ آپ سب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ بلڈ ڈونیٹ کریں۔ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سکردو بلتستان بھر کے لوگوں کو گھروں کے دہلیز پر علاج معالجے کی بہتر سہولتیں فراہم کر رہا ہے۔ قاسم نسیم، PTV نیوز، سکردو۔ سبی کا تاریخی میلہ 3 روز جاری رہنے کے بعد اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ وزیر داخلہ بلوچستان میر ضیاء لانگو اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ رپورٹ کر رہے ہیں کوئٹہ سے وقار احمد۔ میلے کے تیسرے روز مویشیوں کی اختتامی پریڈ ہوئی، نیزہ گھڑ دوڑ اور علاقائی میوزک شوز پیش کیے گئے۔ اعلیٰ نسل کی مویشیوں پر اگر مردوں کا فوکس رہا تو روایتی کشیدہ کاری اور گھریلو دستکاری کی مصنوعات خواتین کی توجہ کا مرکز رہی۔
زراعت کے ساتھ لائیو اسٹاک بلوچستان کی مجموعی معیشت میں بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ 1487 میں میر چاکر اعظم کے عہد سے شروع ہونے والا سبی میلہ برٹش دور میں بھی جاری رہا۔ قیام پاکستان کے بعد 1948 کے سبی میلے میں قائد اعظم نے خصوصی شرکت کی۔ بابا قوم کی شرکت کے بعد زرعی اور صنعتی ایگزیبیشن اور بلدیاتی کنونشن بھی میلے کا حصہ بن گئے۔ سر سبی کے میلے میں آتے ہیں، یہاں پہ بہت مزہ آتا ہے۔ ہم میلے میں آتے ہیں، میلے میں گھومتے ہیں، دیکھتے ہیں اسٹالس پر مختلف چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ پورا سال جو ہے ہمیں سبی میلے کا بہت زیادہ انتظار رہتا ہے۔ اندازہ ہے میلے میں کروڑوں روپے کے مال مویشی کی خرید و فروخت ہوئی۔ مویشیوں کا بیوپار مکمل ہونے کے بعد لائیو اسٹاک میلے کے بزنس کی تفصیلی رپورٹ جاری کرے گا۔ وقار احمد، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ ناظرین، کراچی کے آرٹس کونسل میں چھٹے سندھ لٹریچر فیسٹیول میں سندھ کے تہذیب و ادب کی خوشبو چار سو پھیلی رہی۔ فیسٹیول میں ناول، افسانے، کہانی اور پاکستان میں بولی جانے والی زبانوں کا جائزہ لیا گیا۔ احوال بتا رہے ہیں سہیل جمالی۔ سندھ ادبی میلے کی تھیم ماحولیاتی تبدیلی ہے۔ میلے میں اردو، پنجابی، سرائکی اور پشتو سمیت تمام زبانوں کے ادبی منظرنامے پر مختلف سیشنز ہوئے، جن میں شرکاء نے بھرپور دلچسپی کا اظہار کیا۔ کتاب، فیسٹیول، شاعری، موسیقی، ادب، صحافت، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو معاشروں کو جوڑتی ہیں، جو معاشرے کو آگے بڑھاتی ہیں، یہ ذہنوں کو جلا بخشتی ہیں، یہ اس بات کی علامت ہوتی ہیں کہ قومیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ جوڑنے کا سبب یہ ہے تو ہم آئیں گے، ایک دوسرے کو سنیں گے، جب سنیں گے ایک دوسرے کی بات سمجھیں گے تو ہم نے جوڑنے کی بات بڑھے گی۔ لٹریچر فیسٹیول میں مختلف نشستوں میں مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان میں ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے ادب، صحافت اور نصاب میں اس موضوع کو شامل کیا جائے۔ اس طرح کے فیسٹیولز ہونے چاہیے، اور اس دفعہ جو فیسٹیول کا موضوع ہے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، تو اس وقت وہ وقت کی بہت شدید ضرورت ہے کہ ہم اس موضوع کو بہت سیریس انداز سے سوچیں، سنجیدہ ہو کے سوچیں، اور اس کے لیے کوئی سنجیدہ لائے عمل تیار کریں۔ اس موقع پر کتابوں کی رونمائی کے ساتھ کتب میلے کا بھی انعقاد کیا گیا تھا۔ ادبی میلے میں سندھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے دستکاری کی مصنوعات کے اسٹالز بھی لگائے گئے تھے۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ نظر ڈالیں گے عالمی منظرنامے پر۔ برازیل نے روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ کے خاتمے اور قیام امن کے لیے ثالثی کی پیشکش کی ہے۔ برازیل کے صدر لوئز اناسیو ڈا سلوا نے یوکرینی ہم منصب ولادیمیر زیلنسکی سے ٹیلی فون پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ روس اور یوکرین کے درمیان جاری جنگ سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا۔ برازیل قیام امن کے لیے کوششوں میں حصہ ڈالنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی برادری کو اس مسئلے کے پرامن حل کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ ادھر روس اور یوکرین کے ایک دوسرے پر حملے جاری ہیں۔ یوکرین کے مشرقی علاقے میں لڑائی کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ ویدر اپ ڈیٹ کے ساتھ میں ہوں عبد القدیر۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہا۔ اور اب بات کریں گے آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی، تو سب سے پہلے لہ کا ذکر کریں گے، جہاں پہ کم سے کم درجہ حرارت -5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کالام میں -2، استور 2، ہنزا 1، جبکہ گوپس میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں چند بڑے شہروں کے درجہ حرارت کا اگر ہم بات کریں تو اسلام آباد میں کم سے کم درجہ حرارت 9، لاہور 16، کراچی 20، پشاور 14 اور سرگودا میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ تھی موسم کی تازہ ترین صورتحال۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ ایف جی کی ٹیم نے دوسرا پریزیڈنٹ آف پاکستان پولو کپ جیت لیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی مہمان خصوصی تھے۔ لاہور میں ہونے والے فائنل میں ایف جی اور بی این پولو ٹیموں کے درمیان زبردست مقابلہ دیکھنے کو ملا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ فائنل میں 6 گول کرنے والے راؤل لیپلازیٹ میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ اس موقع پر آرمی بینڈ ڈسپلے اور نیزہ بازی کا بھی شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ آج کا خبرنامہ ہوا مکمل۔ نیوز ٹیم کے ہمراہ مناظر حسین اور نازیہ کمل کو دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔